टेरिफ से अमेरिकी स्टॉक मार्केटों को बड़ा झटका, सरमायाकारों के खरबों डॉलर डूब गए। अमेरिकी मंडियों में 5 साल की बदतरीन गिरावट। नेस्डेक 6%, S&P 500.5% और डाउ जोन्स 1679 पॉइंट्स गिर गई। अमेरिका समेत दुनिया भर में नई कसादबाजारी का खदशा, आलमी मालियाती इदारे भी शदीद दबाव का शिकार। कोई मुल्क अच्छी पेशकश करे तो टैरिफ पर मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। टैरिफ पर जिन ममालिक को खदशात हैं वो अमेरिका में फैक्ट्री लगाएं, इन्हें कोई टैरिफ नहीं देना पड़ेगा। टिकटॉक मुआहदे के बहुत करीब हैं। टिकटॉक मुआहदे की मंजूरी की सूरत में चीन को टैरिफ में रिलीफ मिल सकता है। एलॉन मस्क चंद माह में हुकूमती मुशावरती किरदार छोड़ सकते हैं। एलॉन मस्क के बाद भी हुकूमती कारकर्दगी बेहतर बनाने की कोशिशें जारी रखेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की गुफ्तगू, कहा नेशनल सिक्योरिटी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। दुनिया में अमन चाहता हूँ। रूस और यूक्रेन अमन की जानिब बढ़ रहे हैं। हौसी हमले कर रहे हैं और ईरान की मदद कर रहा है। मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे। इसराइल और गजा का इशू हल करने की कोशिश कर रहे हैं। जब से गजा और इसराइल मामले में शामिल हुआ, मकमियों को रिहाई मिली है। IMF ने अमेरिकी टैरिफ आलमी मईशत के लिए बड़ा खतरा करार दे दिया है। सुस्त शरह-नमो के वक्त अमेरिकी टैरिफ आलमी मईशत के लिए खतरा है। अमेरिका अपने तजारती शराकतदारों के साथ मिलकर काम करे। आलमी मईशत को नुकसान पहुंचाने वाले इक़दामात से गुरेज करना ज़रूरी है। सरबराह IMF का अमेरिकी टैरिफ पर मौक़िफ़। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म मार्क कार्नी का अमेरिकी टैरिफ पर जवाबी वार। अमेरिका से दरामदकारों पर 25% टैरिफ आयद करने का ऐलान। कहते हैं ट्रंप की तजारती जंग आलमी मईशत को तबाह कर देगी। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन ने कहा कि सदर ट्रंप के टैरिफ ज़ालिमाना और बेबुनियाद हैं। ट्रंप के फैसले खुद अमेरिकी मईशत के लिए काबिल बर्दाश्त नहीं। आलमी मालियाती फंड का वफ्द आज पाकिस्तान पहुंचेगा। वफ्द वज़ारत ख़ज़ाना हुकाम से मिलकर बजट तजावीज़ तैयार करेगा। टैक्स रेवेन्यू इक़दामात पर पाकिस्तानी हुकाम से मुज़ाकरात करेगा। अखराजात पर कंट्रोल और तरक्याती अखराजात से मुतालिक बात होगी। IMF वफ्द ज़राई टैक्स की वसूली के तरीक़ाकार पर अमल दरामद के अहदाफ मुक़र्रर करेगा। पेंशन स्कीम पर अमल दरामद को हतमी शक्ल दी जाएगी। कर्ज अदायगियों के लिए बैरूनी फाइनेंसिंग और तरक्याती प्रोग्राम को भी हतमी शक्ल दी जाएगी। आइंदा माली साल का वफाकी बजट जून के पहले हफ्ते में पेश किए जाने का इम्कान। वज़ीर-ए-आज़म ने बिजली की कीमतों में बड़ी कमी का ऐलान कर दिया। घरेलू सार्फिन के लिए बिजली ₹7.41 सस्ती। सनती सार्फिन के लिए बिजली की कीमत में ₹7.59 का रिलीफ। कमर्शियल सार्फिन के लिए बिजली ₹8.5 सस्ती। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का बिजली की कीमतों में मज़ीद कमी का इंदिया, कहा बिजली की चोरी रोक ली तो मज़ीद सस्ती करेंगे, जिसको उसको फौरी प्राइवेटाइज करेंगे। इसके अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं। बिजली के गर्दिशी कर्ज का बंदोबस्त कर लिया। आइंदा 5 साल में हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। अब ये गर्दिशी कर्जा कभी गर्दिश नहीं करेगा। IPP से कहा आपने कई 100% कमा लिया, अब कौम को फ़ायदा दें। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की वज़ीर-ए-आज़म से कैनाल्स का मंसूबा बंद करने का फौरी ऐलान करने की अपील। मीडिया से गुफ्तगू में कहा हमारी सपोर्ट से हुकूमत चल रही है। पीपल्स पार्टी के बगैर हुकूमत गिर जाएगी। अगर कैनाल्स बनी तो हुकूमत से अपनी सपोर्ट वापस ले लेंगे। जनूबी कोरिया की आईनी अदालत ने सदर यून सुक येल को ओहदे से बरतरफ कर दिया। सदर यून सुक येल ने फौज और पुलिस फोर्सेस को आईनी अदारों के खिलाफ इस्तेमाल किया। आईनी फराइज को तर्क करते हुए सदर यून सुक येल ने अवाम की हुकूक की पामाली की। जनूबी कोरिया की आईनी अदालत के कायम मुकाम चीफ जस्टिस मॉन ह्योंग बी ने फैसला सुनाया। आईनी अदालत के फैसले के बाद जनूबी कोरिया में 60 दिनों के अंदर सदारती इंतखाबात मुनाकिद कराए जाएंगे। जनूबी कोरिया की पार्लियामेंट ने मुल्क में मार्शल लॉ लगाने पर यून सुक येल के मुआवजे का मुतालबा किया था। एलॉन मस्क ने मोदी हुकूमत की जानिब से आज़ादी इज़हार राय पर पाबंदी को अदालत में चैलेंज कर दिया। सोशल मीडिया ऐप एक्स सेंसरशिप पॉलिसी से मुबर्रा है।
اس پر پابندی ختم کی جائے۔ بھارتی وفاقی وزارت داخلہ کی جانب سے ویب سائٹ پر ایکس کی مختلف پوسٹوں کو ڈیلیٹ کیا گیا۔ ایکس پوسٹوں کو ڈیلیٹ کر کے بھارت اپنے ہی آزادی اظہار رائے قانون کی خلاف ورزی کر رہا ہے، ایلان مسک کا موقف۔ اور اسرائیل کی غزہ پر وحشیانہ بمباری جاری، 24 گھنٹوں میں مزید 112 فلسطینی شہید۔ غزہ سٹی میں اسکول پر حملے میں خواتین اور بچوں سمیت 30 فلسطینی شہید ہوئے۔ شمالی غزہ میں مسلسل بمباری سے 71 افراد شہید اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ شمالی غزہ میں 24 گھنٹوں کے دوران 1,35,000 سے زائد فلسطینیوں کا انخلا۔ غزہ جنگ میں شہداء کی مجموعی تعداد 50,523 سے تجاوز کر گئی۔ 1,14,638 افراد زخمی ہوئے۔ پنجاب کے تمام محکموں میں تعیناتیاں 100% میرٹ پر ہوں گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بھرتیوں پر حکومتی پالیسی واضح کر دی۔ تعیناتیوں اور بھرتیوں کی مانیٹرنگ کے لیے خفیہ ٹیمیں تشکیل، کسی صورت سفارش نہیں چلے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا اعلان، کہا سفارشی کلچر سے شدید نفرت ہے، میرٹ پر تعیناتیاں ہوں گی اور رزلٹ مثبت ملیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب صحت کے شعبے کی بہتری کے لیے بھی پرعزم۔ مریم نواز کا لاہور سمیت صوبے کے ہسپتالوں کے دوروں کا فیصلہ، کہا عوام کو صحت کی سہولیات کی فراہمی کے لیے دن رات کام کرنا ہوگا، ذمہ داریاں ادا نہ کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی کے بانی چیئرمین اور سابق وزیر اعظم شہید ذوالفقار علی بھٹو کی آج 46ویں برسی۔ ملک بھر سے جیالے گڑھی خدا بخش میں جمع ہوں گے۔ پیپلز پارٹی گڑھی خدا بخش میں جلسہ کرے گی، تیاریاں جاری۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ صدارتی ریفرنس پر ذوالفقار علی بھٹو کو ملک کی سب سے بڑی عدالت نے بے گناہ قرار دے دیا اور رواں سال 23 مارچ کو انہیں نشان پاکستان عطا کیا گیا، جو ان کی بیٹی صنم بھٹو نے وصول کیا۔ ذوالفقار علی بھٹو عظیم مدبر اور عوام کے حقیقی نمائندہ تھے۔ ذوالفقار بھٹو کے مشن کو جاری رکھیں گے۔ صدر آصف علی زرداری کا برسی پر پیغام، ذوالفقار علی بھٹو نے متفقہ آئین، بنیادی حقوق کی ضمانت دی، شکست خوردہ قوم کو مایوسی سے امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگسمتھ کی یمن پر فضائی حملوں سے متعلق چیٹ کی تحقیقات کی جائیں۔ جائزہ لیا جائے کہ وزیر دفاع نے محکمہ دفاع کی پالیسیز پر کس حد تک عمل کیا ہے۔ سگنل چیٹ تنازع پر پینٹاگون کا انسپکٹر جنرل آفس وزیر دفاع سے تحقیقات کرے گا، خبر ایجنسی۔ ایلن مسک نے مودی حکومت پر آزادی رائے پر پابندی کو عدالت میں چیلنج کر دیا۔ سوشل میڈیا ایپ ایکس سینسرشپ پالیسی سے مبرہ ہے، اس پر پابندی ختم کی جائے۔ بھارتی وفاقی وزارت داخلہ کی جانب سے ویب سائٹس پر ایکس کی مختلف پوسٹ کو ڈیلیٹ کیا گیا۔ ایکس پوسٹوں کو ڈیلیٹ کر کے بھارت اپنے ہی آزادی رائے قانون کی خلاف ورزی کر رہا ہے، ایلن مسک کا موقف۔ امریکی ریاست آرکنساس میں طوفانی بگولوں سے تباہی مچ گئی۔ مختلف واقعات میں 5 افراد ہلاک، درجنوں زخمی۔ طوفانی بگولوں نے متعدد مکانات اور عمارتوں کو تباہ کر دیا۔ متاثرہ علاقوں میں بجلی کی سپلائی متاثر، محکمہ موسمیات کی مزید بگولوں کی پیش گوئی۔